पाकिस्तानी मीडिया की तारीख में सुप्रीम कोर्ट के किसी जज को पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स ने इस कदर तवील अरसे के लिए बराह रास्त नहीं दिखाया, जो एजाज और पजीराई पाकिस्तान के आइंदा मुमकिना चीफ जस्टिस फाइज ईसा को हासिल हुई। उनकी तकरीर और सवालात व जवाबात की तमाम कार्रवाई पाकिस्तान के वाहिद कौमी टेलीविजन और बकिया तमाम चैनलों ने बेरज़ा और रग़बत नशर की। काजी फाइज ईसा साहिब इससे पहले पाकिस्तानी पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास, जिसे आइन की 50 साला तकरीबात का कन्वेंशन करार दिया गया, उसमें भी शिरकत फरमा चुके हैं। पार्लियामेंट में मुनक़िदा ये कन्वेंशन अपनी तमाम तरकीबी में एक मुश्तरका इजलास ही लगता था, जिसकी सदारत की कुर्सी पर स्पीकर बिराजमान थे और इसी तरह हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब मुखालिफ की नशिस्तें मखसूस थीं, जिनमें से हिज़्ब इक़्तिदार की एक नशिस्त पर फाइज ईसा को बैठने का एजाज़ हासिल हुआ। पार्लिमान की कार्रवाई और उसमें होने वाली धुआंधार तकरीरों में अदलिया के खिलाफ भी गुफ्तगू हुई, बल्कि एक साबिक सदर और मौजूदा मेंबर कौमी असेंबली आसिफ अली जरदारी ने तो यहाँ तक दावा कर दिया कि मैंने जेल में बैठे हुए एक बेंच बनवाया। उन तकारीर के जवाब में काजी फाइज ईसा का गुस्से के आलम में जवाब मुनासिब था, और उन्होंने खास तौर पर इसका भी जिक्र किया कि उन्हें कन्वेंशन का कहकर बुलाया गया था और बताया गया था कि वहां सियासी तकरीरें नहीं होंगी। लेकिन पार्लिमान के इन मुअज़्ज़ज़ अराकीन ने एक मुअज़्ज़ज़ जज से वदा खिलाफी की, जिस पर बाकायदा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तहरीरी वजाहत की गई। यूं फाइज ईसा साहिब के सामने सियासतदानों की वदा खिलाफी एक ताज़ा वाक़या थी। काजी फाइज ईसा जिस वक्त इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान की तारीख के मुख्तलिफ किरदारों पर गुफ्तगू कर रहे थे, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट अपने फैसलों से एक तारीख रकम कर रही थी। ये फैसले पाकिस्तान के आइंदा मुस्तकबिल की बुनियाद रखेंगे। जस्टिस फाइज ईसा ने सियासतदानों से सिर्फ़े नज़र करते हुए इंतहाई सादगी से पाकिस्तान की तमाम खराबियों की बुनियाद जस्टिस मुनीर के फैसले को करार दिया, जिसने मार्शल लॉ को जायज़ करार दिया, और फिर उन्होंने बार बार के मार्शल लॉ के अदवार और अदालती फैसलों को पाकिस्तान के ज़वाल का जिम्मेदार ठहराया। तारीख को ऐसे एकतरफा ज़ाविये से देखने के अमल ने ही हमारे तज्ज़िये की बीनाई छीन रखी है। एक गिरोह सिर्फ बंदूक बरदार लोगों को कसूरवार ठहराता है, तो दूसरा सियासतदानों की खराबियों और मुल्क को मुकम्मल तबाही के दहाने पर ला खड़ा करने को आमिराना इक़दामात का जवाज़ गर्दानता है। लेकिन अदलिया की जानिब दोनों ही अपने तीर चिल्लाते नजर आते हैं। यूं लगता है जैसे पाकिस्तान में जज आसमान से उतारे गए थे, जिनके चारों तरफ फरिश्ते मजबूत पहरेदार के तौर पर मुकर्रर थे और वो बिला खौफ फैसले करने में आज़ाद थे। जस्टिस मुनीर के पास मुकदमा आने से पहले पाकिस्तान की 3 अहम ताकतें फौज, ब्यूरोक्रेसी और सियासतदान इक़्तिदार की बंदरबांट में बाहम शोशकर हो चुके थे, जबकि चौथा सतून मीडिया भी उन्हीं का हमनवा था। न सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया बल्कि बरतानवी आज़ाद मीडिया भी उनकी हिमायत में शामिल था। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने जब 17 अप्रैल 1953 को ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की हुकूमत बरतरफ की, तो उसने अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी सफ़ीर मोहम्मद अली बोगरा को बुलाकर इसी असेंबली के मेंबरान से वज़ीर आज़म बनवाया, तो किसी रुकने असेंबली ने चूं चरा तक न की। बरतानिया के इकोनॉमिस्ट की 9 मई 1953 की इशाअत में गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद के उस दलेराना अक़दाम की भरपूर तारीफ की गई। उसके बाद मुल्क पर 2 ब्यूरोक्रेट्स, गुलाम मोहम्मद और मोहम्मद अली बोगरा का राज था, और तमाम मेंबराने असेंबली उनकी सरबराही में इक़्तिदार के मज़े लूट रहे थे। यही पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असेंबली थी, जिसने इससे पहले भी 6 जनवरी 1949 को अपने महबूब वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की सरबराही में परविडा का कानून मंजूर किया था, जिसके तहत असेंबली ने एक ब्यूरोक्रेट गवर्नर जनरल को ये आमिराना इख्तियार दे दिया कि वो किसी भी अवामी नुमाइंदे को बरतरफ कर सकता था। इक़्तिदार की कशमकश में बोगरा ने अपने साथी गवर्नर जनरल पर वार किया और उस बिल को असेंबली से ख़त्म करवा दिया, और 21 सितंबर को रात 9:30 बजे स्पीकर मौलवी तमीज़ुद्दीन ने इस पर दस्तखत करके गज़ट में छापने के लिए भेज दिया। गवर्नर जनरल रावलपिंडी से कराची पहुंचा तो गुस्से से बेकाबू था,
مگر فوراً ہی اس نے حواس بحال کیے اور اپنے اثاثوں کا جائزہ لیا۔ یہ اثاثے تھے فوج کا سربراہ جنرل ایوب خان، بیوروکریسی کا سرکردہ سکندر مرزا اور سیاست دانوں کے بڑے گروہ کا نمائندہ حسین شہید سہروردی۔ اس نے اسمبلی برطرف کی، سیاست دان چودھری محمد علی کو وزیر اعظم، کمانڈر ان چیف ایوب خان کو وزیر دفاع اور سکندر مرزا کو وزیر داخلہ لگا دیا۔ صحافت کے سرخیل زید سلہری کے ذریعے سوئٹزرلینڈ کے ہسپتال میں داخل حسین شہید سہروردی کو پیغام بھیجا، جس نے وہیں سے غلام محمد کے اسمبلی توڑنے کی تصدیق کر دی۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ عبدالستار پیرزادہ، صوبہ سرحد کے وزیر اعلیٰ عبدالرشید، محمود علی قصوری، رسول بخش تالپور اور مخدوم زادہ حسن محمود سمیت تقریباً تمام سیاست دانوں نے غلام محمد کے اقدام کو خوشکن قرار دیا۔ سکندر مرزا نے پریس بریفنگ دیتے ہوئے فرمایا، عوام تو غنڈوں اور بدماشوں کو منتخب کر کے اسمبلی میں بھیج دیتے ہیں، یہ بدماش سب کچھ خراب کر دیتے ہیں، جس کی درستی میرا کام ہے۔ جب اس مملکت کے تمام طبقات اندھی طاقت و قوت کے مراکز کے سامنے سربسجود ہو گئے تھے، تو ایسے میں عدالت عالیہ سندھ کے 4 ججوں جسٹس کانسٹنٹائن، جسٹس ویلانی، جسٹس محمد بچل اور جسٹس محمد بخش کا کردار وہ روشن باب ہے جس سے تاریخ تا ابد روشن رہے گی، جنہوں نے ایک بڑے سیاست دان چودھری محمد علی کی سربراہی میں بننے والی حکومت، سول و ملٹری بیوروکریسی، یہاں تک کہ میڈیا کی بے پناہ قوتوں کے مقابلے میں گورنر جنرل کے اقدام کو غلط قرار دیا اور سیاست دانوں کے نمائندہ وزیر اعظم چودھری محمد علی کو کام کرنے سے روک دیا۔ 14 اگست 1947 میں قائم ہونے والی یہ اسمبلی، جس نے 7 سال اپنا بنیادی کام یعنی دستور تک نہیں بنایا، ایک آزاد مملکت کی سپاہ کی قیادت امریکہ کی آشیرواد سے ایک جرنیل کو سونپی، بیوروکریسی کو اپنے سروں پر بٹھایا اور آزاد ملک کو 1935 کے ایکٹ کے تحت تاج برطانیہ کا کئی سال تک قانونی غلام رکھا۔ ایسے ماحول میں اب سمجھتے ہیں کہ صرف جسٹس منیر کا ایک فیصلہ ہی اس ساری تباہی کا ذمہ دار ہے جو اس نے 1958 میں ایوب کے مارشل لاء کے حق میں دیا تھا۔ یقیناً یہ ایک بدترین فیصلہ تھا، لیکن کیا ایوب خان، یحییٰ خان، ضیاء الحق اور پرویز مشرف کے تمام آمرانہ اقدامات کی توثیق پاکستان کے منتخب نمائندوں نے اسمبلیوں سے آئین میں ترامیم کر کے نہیں کی؟ کیا یہی سیاست دان نہیں تھے جو ان کا دست و بازو بنتے رہے؟ ایوب خان کے لیے ذوالفقار علی بھٹو، ضیاء الحق کے لیے نواز شریف اور پرویز مشرف کے لیے چودھری شجاعت اور ان تینوں کے ہمنوا سیاست دانوں کے جوک در جوک گروہ تھے جنہوں نے مارشل لاء کی مضبوطی کے لیے اپنے کندھے ایک ستون کی صورت فراہم کیے۔ یہی سیاست دان تھے جنہوں نے ایک دوسرے کی اسمبلیوں کی برطرفی اور مارشل لاء لگانے پر مٹھائیاں بانٹی۔ مشرف کے مارشل لاء پر بے نظیر کا وہ مضحکہ خیز بیان تاریخ کا حصہ ہے جس میں اس نے کہا تھا کہ میں ایک سول آمر پر فوجی آمر کو ترجیح دیتی ہوں۔ ایسے میں وہ عدلیہ جس کے ججوں کا انتخاب انہی سیاست دانوں اور فوجی جرنیلوں نے اپنے اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے کیا تھا، اور سب نے اپنے اپنے گروہ کے ججوں سے عدالتوں پر قبضہ کرنے کی مسلسل کوشش کی تھی۔ آپ اس ماحول میں اگر صرف عدلیہ کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے تو یہ تاریخ کو بیان کرنے کا وہ یک روخہ انداز ہے جسے اس ملک میں ہر کسی نے اختیار کر رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں آزادانہ تجزیہ ہوتا ہے اور نہ آزادانہ الیکشن۔